अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। मैं हूँ उस्मा अख्तर खान जी और आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान फेस्ट टीवी नेटवर्क पर। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं एक नई सुबह के साथ, नई उमंगों के साथ। रियाज साहब रोज़ाना की तरह मेरे साथ मौजूद हैं और आज वो स्टेट बैंक से रिलेटेड कुछ न्यूज़ हमारे लिए लेकर आए हैं। कुछ नया होने वाला है हमारे मुल्क में, वो क्या है इनसे जानते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब, कैसे हैं आप? सलाम जी। जी रियाज साहब, आप पिछले 2-3 प्रोग्राम से कह रहे थे कि स्टेट बैंक के बारे में हम बात करेंगे। जी तो आज बिल्कुल, बताइए कि बहुत ही कंट्रोवर्शियल बना हुआ है जो हुकूमत स्टेप लेने वाली है। अभी तो वो तो पार्लियामेंट से पास होगा बिल, जब तक तो हम नहीं कह सकते। दोनों साइड से मुख्तलिफ बातें की जा रही हैं। जी। एक साइड से बड़ी इंतहा पर कहा जा रहा है कि हुकूमत का कोई कंट्रोल नहीं रहेगा, IMF को भेज दिया, अमेरिका को भेज दिया। अच्छा, सही। और दूसरी साइड से कहा जा रहा है कि नहीं साहब, हमने पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस कम करने के लिए किया है। तो अभी हम टेक्निकलिटीज़ पर बाद में बात करेंगे अगले प्रोग्राम में। इस बार मैं पहले आपको प्रीफेस के तौर पर, जो उर्दू किताबों में दीबाचा होता है, जी जी। उसके तौर पर एक वाक़या सुनाता हूँ। हाँ जी। जो बड़ा इससे रिलेटेड है, उससे आप थोड़ा सा एक बैकग्राउंड बन जाएगा। देखिए, पाकिस्तान में एक बहुत मशहूर शख्सियत गुजरी है, जाम सादिक अली। जी। आजकल की शायद जनरेशन वाकिफ़ ना हो। चीफ भुट्टो साहब के मिनिस्टर साथ रहे थे। बानी अरकान में थे PPP के, और भुट्टो साहब के दौरे हुकूमत में वो वज़ीर बल्दियात थे सिंध के। सही। और उन्होंने बड़े प्लॉट्स बांटे लोगों में, यहाँ तक कि अपोजिशन वालों को भी देते थे। ज़हूर हसन भोपाली अपोजिशन लीडर थे सिंध असेंबली में। वो असेंबली में झगड़े करते थे, चीखते चिल्लाते थे और आकर इनसे प्लॉट्स भी लेते थे। अच्छा। और इसमें इन्होंने कोई तखसीस नहीं की कि अपने लोगों को बांटना है। तो नॉर्थ नाज़िमाबाद और न्यू कराची के दरमियान जो बफर जोन है, वो इन्हीं की प्लॉटिंग की हुई है। तो एक वक्त तो भुट्टो साहब ने यहाँ तक कह दिया था कि जाम सादिक, बस कायद-ए-आज़म का मज़ार छोड़ देना, बाकी जो चाहो भेज दो कराची में। अच्छा। तो वो जाम सादिक बड़े दबंग थे। उनका एक बड़ा अच्छा वाक़या भी है, वो भी मैं आपको सुनाऊंगा। और अपने बात मनवाने के, और ब्यूरोक्रेसी उनसे बहुत डरती थी। अच्छा। जब सूबाई वज़ीर मुशीर थे सूबाई राब्ते के बेनज़ीर के दौर में, तो उस वक्त एक उन्होंने हमारे सामने एक टीचर को हमारी मुलाकात थी, कहा कि उसने शिकायत की कि मैं इस्लामाबाद गई, इतना ख़र्चा किया और मुझे लेक्चरशिप के लिए था उसका जो प्रोसीजर था, इंटरव्यू वगैरह, लेकिन वो मुझे कोई जवाब ही नहीं दे रहे हैं और कुछ नहीं हो रहा है। अच्छा, वो उर्दू स्पीकिंग थी, मैं ये भी बता दूं आपको। अच्छा। और क्वालिफाइड थी, मेरिट पर। तो जाम सादिक ने वहीं से हमारे सामने फ़ोन किया इस्लामाबाद, और कहा कि नहीं सॉरी इस्लामाबाद में थे, वहीं से उन्होंने फ़ोन किया और कहा कि मैं कराची जा रहा हूँ एक दिन बाद, और जब मैं कराची पहुँचूँ तो इस लड़की का, उसका जो नाम था, इसका अपॉइंटमेंट लेटर आ जाना चाहिए, मैं इससे मिठाई खाऊँगा। अच्छा। ओके। और फिर वही हुआ कि वो 2 दिन बाद, वो 2 या 3 दिन बाद वो लड़की हमारे मसावत में, मैं अखबार में होता था, वो आई हमारे पास कि जाम सादिक अली साहब का घर मुझे नहीं पता है, आप लोग गाइड करें। हमने कहा क्यों, खैरियत कि नहीं, मुझे अपॉइंटमेंट लेटर आ गया और मिठाई का डब्बा है, मैं पहुँचा। तो फिर हम भी पहुँच गए कि इस न्यूज़ मिल जाएगी कुछ। तो ये तो छोटा सा हमें बताया कि वो किस तरह से लोगों के काम कर दिया करते। अब उनका एक वाक़या है जो स्टेट बैंक के बैकग्राउंड में है कि 1990 जब बीबी की हुकूमत ख़त्म की गई तो 1990 से 92 तक ये वज़ीर आला रहे, और फिर 92 में ही इनका इंतकाल हुआ लीवर फंक्शन फेल होने से। मार्च का महीना था। तो ये इन्होंने जब इस्लामाबाद गए और इस्लामाबाद में जाके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सहाफ़ियों को बुलाया। उस ज़माने में लिफाफे नहीं होते थे, अच्छे दबंग सहाफ़ी होते थे। उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक इनफॉर्मल मीटिंग हो रही थी या ऑफ द रिकॉर्ड बातें थी। तो वहाँ उस मीटिंग में एक शख्स था जो बिल्कुल चुपचाप बैठा था। सहाफ़ी तो बड़ बड़ के बातें कर रहे हैं, एक्टिव हैं। जाम सादिक ने उसकी तरफ देखकर कहा, यूनिस क्या बात है, खामोश क्यों बैठा है? तो ये यूनिस जो थे, यूनिस हबीब इनका नाम है, जिन्होंने मेहरान बैंक बनाया और जिसका फिर मेहरान बैंक स्कैंडल भी मशहूर हुआ, वो एक अलग वाक़या है। तो यूनिस हबीब ने कहा कि साईं मैं क्या करूं, मैं बड़ा परेशान हूं, स्टेट बैंक में मैंने एप्लीकेशन दी हुई है बैंक के लाइसेंस के लिए, और हो ही नहीं रही है, इतना अरसा हो गया मेरा। ये फ़ौरन काम करने के आदी थे जान। इन्होंने अपने सेक्रेटरी जो थे करीबी मुशीर इम्तियाज़ शेख, अभी भी हैं सियासत में वो, इम्तियाज़ शेख से कहा कि गवर्नर को फ़ोन लगाओ, सारे सहाफ़ियों के दरमियान। तो इम्तियाज़ शेख ने फ़ोन लगाया, बहुत देर तक रिंग जाती रही, नहीं उठाया। शाम हो गई थी गहरी, उन्होंने कहा शायद सो गए, कि डिप्टी को लगाओ। उन्होंने डिप्टी गवर्नर को फ़ोन लगाया। जाम सादिक ने फ़ोन लिया और कहने लगे कि सुबह अपने गवर्नर से कहना
کہ یونس حبیب کا کام ہو جانا چاہیے، اور اگر اس کا کام نہیں ہوا تو ہمیں پتہ ہے کہ اس کے بچے کہاں جاتے ہیں، کہاں رہتے ہیں اور کیا کیا کرتے ہیں۔ اچھا، صحافیوں کے سامنے انہوں نے کہا، اس طرح سے صحیح کھلے عام ایسا رکھ دیا انہوں نے، سارے صحافی بھی حیران ہو گئے کہ جی۔ ہمارے سامنے یہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں۔ خیر چونکہ آف دا ریکارڈ کہا گیا تھا تو یہ رپورٹ نہیں ہوئی، لیکن بعد میں ہوا یہ واقعہ رپورٹ۔ تو اس کے بعد میں وہ وفد کو انہوں نے کہا کہ آپ سندھ آؤ، دیکھو میں نے کیسا انتظام کیا ہوا ہے، میری گورننس کیسی ہے۔ تو وہ وفد یہاں آیا تو اسٹیٹ بینک بھی گئے، تو وہ ڈپٹی گورنر کی تختی دیکھی تو وہ ان کے کمرے میں چلے گیا وفد، اور ایک دو صحافیوں نے پوچھا کہ بھئی وہ کیا ہوا، جام صادق صاحب نے ایسا ایسا کہا تھا۔ انہوں نے جو لوگ تھے موجود اس کو نکال دیا، تو کہیں گے نہیں وہ تو سائیں ہیں جام صاحب، اور وہ تو ایسے ہی کہتے ہیں، ایسی باتیں تو ہوتی رہتی ہیں۔ ان کا آپ نے گورنر صاحب کو بتایا کہ انہوں نے کیا کہا تھا؟ کہ نہیں سائیں یہ کوئی بتانے کی بات تھوڑی ہے، بات ختم ہو گئی۔ جی۔ اس کے ایک ہفتے بعد گورنر تھے اسٹیٹ بینک کے اس وقت حنفی صاحب، تو گورنر حنفی جو تھے ان کا بیٹا اغوا ہو گیا صرف 7 دن بعد۔ انہوں نے کہا تھا 2 دن میں کام ہونا چاہیے، 7 دن گزر گئے۔ اچھا حنفی صاحب بڑے باوصول مین آف پرنسپل آدمی تھے، بڑے ایماندار، وہ ریزسٹ کر رہے تھے، کچھ فارمیلٹیز تھی نہیں تھی، لائسنس نہیں دے رہے تھے بینک کا، تو ان کا بیٹا اغوا ہو گیا۔ اور یہ ویکیپیڈیا پر نیوز موجود ہے پوری ڈیٹیل کے ساتھ، یہ ایسے نہیں کہ میں کوئی ایسی ہوا میں بات کر رہا ہوں، اخبارات میں ہے، آرکائیوز میں ہے۔ بیٹا اغوا ہو گیا اور 34 دن بعد برآمد ہوا، برآمد کیا ہوا، وہ خود آ گیا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اور اس عرصے میں یونس حبیب کو بینک کا لائسنس مل گیا، اور یونس حبیب انہوں نے حنفی صاحب نے بیٹے کی واپسی کے بعد ریزائن کر دیا اور ملک سے باہر چلے گئے۔ یعنی کہ غلط انفلوئنس۔ اب یہ کہانی ہے، آپ اس سے دیکھیں کہ گورنر اسٹیٹ بینک کس حد تک مجبور ہوتا ہے موجودہ سسٹم میں پولیٹیکل انفلوئنس سے کہ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، اور اسی پولیٹیکل انفلوئنس کو ختم کرنے کے لیے یہ نیا بل لایا جا رہا ہے، جس میں اسٹیٹ بینک اور اس کے گورنر کو اتنا بااختیار بنایا جا رہا ہے کہ وہ پولیٹیکل انفلوئنس سے بچ سکے۔ اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب آئے، سمدھی صاحب، انہوں نے اپنے پورے ٹینیور میں گورنر اسٹیٹ بینک کو انگوٹھے کے نیچے رکھا، جس نے ذرا بات نہیں مانی اس کو 6 مہینے میں بھی چلتا کیا ہے۔ تو اب اس کے جو کیا اسٹیپس لے رہی ہے گورنمنٹ اور یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں اس کے، اور ایکچوئل کیا ہے یہ میں آپ کو اب اندازہ کیجیے 1990 کی میں نے آپ کو بات بتائی ہے کہ اس دور میں بھی جبکہ اس طرح کا ماحول نہیں تھا، لیکن ایک اسٹیٹ بینک کا گورنر کس قدر مجبور اور بے بس شخص ہوتا تھا۔ اور اسٹیٹ بینک وہ ہوتا ہے جسے دنیا میں ریزرو بینک بھی کہتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں نا کہ جو آپ نے واقعہ بتایا، اس بینک کو جب لائسنس ملا اور اس کے بعد پھر اس بینک نے کیا کیا، اس کے اسکینڈل تو ایک پورا ایک واقعہ ہے، بہت بڑا واقعہ ہے۔ جی بالکل۔ تو یہی یونس حبیب صاحب تھے اور انہوں نے اس طرح سے there was some reason نا جس کی وجہ سے انہیں نہیں مل رہا تھا۔ تو یہ چیزیں ہیں ہماری سیاست میں اور انفلوئنس میں، اور اب ہم کہتے ہیں کہ پولیس کو پولیٹیکل انفلوئنس سے آزاد کرو، جوڈیشری کو آزاد کرو، تو بھائی کہیں سے تو شروع ہوگا نا، کہیں سے شروعات ہے بالکل۔ اچھا چونکہ معیشت ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے تو معیشت کو تو پہلے آپ پولیٹیکل انفلوئنس سے آزاد کریں، پھر پولیس بھی آئے گی، جوڈیشری بھی آئے گی۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ سینٹ کے الیکشن ہو جائیں، یا تو آپ کا پولیٹیکل سسٹم اتنا اچھا ہو، آپ کو پتا ہو کہ آپ کے پولیٹیشنز اتنے اچھے ہیں کہ پھر ٹھیک ہے وہ انفلوئنس کریں ضرور اداروں کو، لیکن جب آپ کو پتا ہے کہ ایک آپ کا سسٹم ہی کرپٹ ہے تو وہ اداروں کو ہوتا ہے جیسا اسحاق ڈار صاحب کے دور میں میں رہا کہ مصنوعی طریقے سے جو ہے روپے کی قدر کو طے کیا جاتا تھا۔ یہ ایک ٹیکنیکل بات ہے، وہ پھر ہم اگلے پروگرام ٹھیک ہے ریاض صاحب، نیکسٹ پروگرام میں پھر ہم اس پالیسی کے اوپر بات کریں گے جو اسٹیٹ بینک کی نئی پالیسی آنے والی ہے اور اس کے کیا ایفیکٹس ہو سکتے ہیں ہماری اکانومی کے اوپر۔ تھینک یو سو مچ آپ کا۔ اس کے ساتھ ہی ایک بریک لوں گی یہاں پہ، اور بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں اپنا پاکستان میں۔